नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मुराद सईद की गिरफ्तारी के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी लेकिन इंतहाई शर्मनाक किस्म की खबर आई है। मुराद सईद के घर पर असलहा लेकर पहुंचने वाले गुंडे कौन निकले, असद उमर के घर पर छापा क्यों मारा गया, शहबाज गिल के साथ जिनसी ज्यादती की 2 वीडियोस इमरान खान साहब तक किसने पहुंचाई और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बड़ी और हसास नोयत की खबर क्या है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको असद उमर के घर छापे के मुतल्लिक एक बड़ी खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है और इस वक्त ये इंपोर्टेड हुकूमत इतनी बौखला चुकी है कि असद उमर जैसे इंतहाई शरीफु नफ्स किस्म के सियासतदान जो हैं उनके घर भी छापा मारा गया है। असद उमर इस्लामाबाद के इलाके F10 में रहते हैं। यहां पर सिल्वर ऑक्स नामी एक इमारत है। ये कोई बहुत ज्यादा पॉश एरिया नहीं है। यहां के एक फ्लैट में असद उमर मुकीम है और अब असद उमर का कसूर सिर्फ ये था कि वो इमरान खान साहब के एक नजरियाती साथी हैं। उन्हें एक कॉल भी की गई थी और इस कॉल में असद उमर को यह बताया गया था कि आप और 2 मजीद तहरीके इंसाफ के ऐसे रहनुमा हैं जो कि इमरान खान साहब को रिप्लेस कर सकते हैं। अगर आप या तहरीके इंसाफ के ये 2 रहनुमा रजामंदी जाहिर कर दें तो फिर इमरान खान साहब को तहरीके इंसाफ से माइनस करके आपको प्राइम मिनिस्टर बनाया जा सकता है। लेकिन असद उमर ने ये जो कॉल करने वाले थे उनको शटअप कॉल दी। लेकिन उसके बाद बनी गाला से एक हैरान कुन किस्म की वीडियो सामने आई। एक इंतहाई गैर मामूली किस्म का वाकया बनी गाला में हुआ क्योंकि असद उमर को बुलाया गया बनी गाला। कॉल करके असद उमर को कहा गया कि आप फौरन बनी गाला पहुंचे और जिस शख्स ने यह कॉल की उसी शख्स से असद उमर ने यह पूछा कि मैं तो अभी बनी गाला से निकला हूं, मुझे दोबारा से बनी गाला क्यों जाने का कहा जा रहा है। और उस वक्त असद उमर को दूसरी जानिब से यह बताया गया कि जब आप बनी गाला पहुंचेंगे तो तब आपको पता चलेगा कि कितना जरूरी काम है और आपको हंगामी तौर पर हम बनी गाला पहुंचने के लिए क्यों कह रहे हैं। अब इस पर असद उमर बहुत ज्यादा परेशान भी हुए और उनका ख्याल था कि चूंकि इमरान खान साहब बनी गाला रहते हैं तो ऐसा ना हो कि वहां पर कोई हंगामी किस्म की सूरत हाल हो, कोई इमरजेंसी सिचुएशन हो। इसलिए असद उमर दोबारा से बनी गाला पहुंचे और जब बनी गाला वो पहुंचे हैं तो 2 शख्सियात असद उमर का इंतजार कर रही थीं। अब ये जो खबर है ये कोई जराए से नहीं आई। ये ऐसा नहीं है कि कोई निजी महफिल से किसी ने ये खबर लीक की हो, बल्कि असद उमर ने इसकी स्टोरी खुद बताई और ये जो 2 शख्सियात थी इन्होंने असद उमर को कहा कि छोड़े इमरान खान को तहरीके इंसाफ से माइनस करें और हम आपको प्राइम मिनिस्टर बना देंगे। लेकिन असद उमर ने उस वक्त इन 2 शख्सियात को शटअप कॉल दी और यह कहा कि इमरान खान साहब के अलावा तहरीके इंसाफ का कोई वजूद बाकी नहीं रह सकता। अब ये जो असद उमर है जो कि इंतहाई नजरियाती साथी हैं इमरान खान साहब के और इमरान खान साहब के साथ खड़े हुए हैं, शहबाज गिल के ऊपर जिस तरह का तशद्दुद किया गया है उसके खिलाफ भी आवाजें उठा रहे हैं। तो अब असद उमर का जो F10 में घर है, सिल्वर ऑक्स जो एक अपार्टमेंट है एक फ्लैट में, वहां पर छापा मारा गया है और इस छापे के मुतल्लिक भी खबर ऐसा नहीं है कि कोई PTI के जराए से यह खबर लॉन्च करवाई गई हो, बल्कि असद उमर ने खुद ऑन रिकॉर्ड ये बयान दिया है कि पुलिस उनके घर पहुंची, उसके बाद इनके घर में मौजूद अफराद से पूछगिछ की गई। असद उमर के जो हमसाए हैं उनसे भी असद उमर के मुतल्लिक पूछा गया। लेकिन यहां पर इंतहाई अहम बात यह है कि इस्लामाबाद में रहने वाले जितने सहाफी हैं उन सबको मालूम है कि असद उमर कहां रहते हैं। मुझे भी मालूम है कि असद उमर का घर कहां पर है। हम वहां पर कई ब्रीफिंग्स भी अटेंड कर चुके हैं। इसी तरह इस्लामाबाद पुलिस को और तमाम रियासती इदारों को पता है कि असद उमर कहां पर रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद असद उमर के घर पर जाकर दस्तक दी गई।
घंटी बजा कर घर के अफराद से पूछा गया, पुलिस एहलकारों की जानिब से, कि असद उमर यहीं रहते ना, यानी उनको एक हिरासा करने की कोशिश की गई। और अब असद उमर ने ऑन रिकॉर्ड ये जो एक हिरासा करने का वाकया पेश आया है, इसके मुतल्लिक एक बयान भी दिया है। लेकिन यहां पर शहबाज गिल के साथ जिस्मानी ज्यादती की दो दिल दहला देने वाली वीडियोस भी सामने आ गई हैं। और अब ये वीडियोस इमरान खान साहब तक कैसे पहुंची और इमरान खान साहब तक ये वीडियोस पहुंचाने वाला शख्स कौन था, उसके मुतल्लिक आपको बताते हैं कि आखिर ये जो दो वीडियोस थी जिनसे पता चलता है कि शहबाज गिल के साथ जिनसी ज्यादती की गई, ये वीडियोस इमरान खान साहब तक पहुंचाने वाला कौन था। तो मामला यह है कि शहबाज गिल को जिस पिम्स हॉस्पिटल में रखा गया है, इससे सुप्रीम कोर्ट सिर्फ 3 किलोमीटर दूर है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसी पिम्स हॉस्पिटल से सिर्फ 4 से 5 किलोमीटर के फासले पर है। लेकिन इसके बावजूद शहबाज गिल के साथ जो बर्बरियत की गई, जो शहबाज गिल के साथ जुल्म किया गया, उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट पर भी मुकम्मल खामोशी तारी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी जिस तरह से पहले आधी रात को खुल गई थी, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी इस बर्बरियत का कोई नोटिस नहीं लिया गया। और फिर इसमें अहम तरीन बात यह है कि आज के दिन, यानी एक तरफ तो अदालतों ने कोई नोटिस नहीं लिया और दूसरी जानिब आज के दिन में शहबाज गिल के साथ जिनसी ज्यादती के साथ जुड़ी हुई एक दिल दहला देने वाली वीडियो जो है वो सामने आ गई है। और इससे पता चला है कि शहबाज गिल के साथ असल में ये जो वाकया हुआ था, ये जो इंतहाई घिनौनी किस्म की वारदात की गई, ये किस दिन की गई, ये वारदात कहां पर हुई, और अब इसके मुतल्लिक एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि दिलखराश किस्म का इंकशाफ भी हुआ है। तो मामला यह है कि शहबाज गिल को जिस दिन गिरफ्तार किया गया था, उस दिन के मुतल्लिक यह इंकशाफ हुआ कि उन्हें बराह रास्त पुलिस स्टेशन मुंतकिल नहीं किया गया था, यानी उन्हें बराह रास्त थाने नहीं ले जाया गया था, बल्कि उन्हें 3 घंटे तक किसी और मकाम पर रखा गया। लेकिन उसके बाद जब शहबाज गिल को अदालत में पेश किया गया, तो आज के दिन में एक इंतहाई दिलखराश, इंतहाई तकलीफ दे और इंतहाई दिल दहला देने वाली वीडियो का इंकशाफ हुआ। और ये एक ऐसी वीडियो है जो इससे पहले कभी मंजरे आम पर नहीं आई थी। ये वीडियो आज के दिन में मंजरे आम पर आई है और इसी वीडियो से 2 तस्वीर भी निकाली गई हैं जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। ये इंतहाई तकलीफ दे किस्म की तस्वीर है। अब अदालत के हाथे से जो एक वीडियो सामने आई, जिसे मीडिया ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया, क्योंकि मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस वक्त ऐसा है जो कि यकतरफा रिपोर्टिंग कर रहा है। और इस वीडियो से पता यह चला कि जो शहबाज गिल के वकील थे, जब वो अदालत में पेश हुए तो उन्होंने जब जज साहब से अलग होकर ये दरखास्त की कि मैं आपको चैम्बर में शहबाज गिल की कुछ बहुत ही हसास नोयत की तस्वीर दिखाना चाहता हूं, और ये जो तस्वीर हैं इनसे आपको पता चलेगा कि शहबाज गिल के जो नाजुक आज़ा हैं उन पर तशद्दुद किया गया, और इनसे आपको यह भी पता चलेगा कि शहबाज गिल के साथ जिनसी ज्यादती की गई थी। यानी जो शहबाज गिल के वकील हैं वो जज की मिन्नतें करते रह गए कि खुदारा आप ये तस्वीर देख लें, ये वीडियोस देख लें, इससे आपको पता चल जाएगा कि शहबाज गिल के साथ जिनसी ज्यादती हुई या नहीं हुई। लेकिन जज साहब ने उस वक्त ये जो तस्वीर हैं इनको देखने से इनकार कर दिया और उल्टा आईजी को कह दिया कि आप रिपोर्ट पेश करें कि शहबाज गिल पर तशद्दुद हुआ था या नहीं। लेकिन उसके बाद एक ऐसा शख्स है जिसने ये वीडियोस इमरान खान साहब तक पहुंचा दी, क्योंकि जज साहब ने तो ये जो शवाहिद हैं ये देखने से इनकार कर दिया था। अब ये जो शख्स है जिसने इमरान खान साहब तक शहबाज गिल पर तशद्दुद और शहबाज गिल के साथ जो जिनसी ज्यादती की गई है उसके मुतल्लिक जो वीडियोस पहुंचाई, उस शख्स के मुतल्लिक आपको बताते हैं कि ये शख्स कौन है। अब ये असल में शख्स एक वकील है जो शहबाज गिल के साथ मिलने के लिए गया था। शहबाज गिल ने पहले तो अपने टॉर्चर के मुतल्लिक इस वकील को बताया कि मुझे पहले बरहना किया जाता है, उसके बाद मेरी आंखों पर पट्टी बांधी जाती है, उसके बाद रात से लेकर सुबह तक
مجھ پر مسلسل تشدد کیا جاتا ہے۔ اس تشدد کے لیے مختلف اوقات میں مختلف آدمی آتے ہیں اور پھر شہباز گل کو مجبوراً یہ بھی بتانا پڑا کہ انہیں کس طرح سے جنسی تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور کس طرح سے انہیں جنسی زیادتی کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ اب یہ جو وکیل صاحب ہیں انہوں نے پھر شہباز گل کی کچھ تصاویر بھی بنائیں۔ آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ شہباز گل کو کتنے تکلیف دہ مرحلے سے گزرنا پڑا ہوگا کہ جب انہیں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میرے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ مجھ پر بدترین تشدد کیا گیا ہے، انہیں اپنے نازک اعضاء کی تصاویر بنوانی پڑی اور پھر یہاں سے یہ جو تصاویر بنی یہ عمران خان صاحب تک پہنچائی گئیں اور عمران خان صاحب کو پھر بتایا گیا کہ شہباز گل کے ساتھ جنسی زیادتی بھی ہوئی ہے۔ لیکن یہاں پر آج کے دن میں شہباز گل کے ساتھ کی گئی جنسی زیادتی کی ایک انتہائی دلخراش قسم کی ویڈیو سامنے آئی ہے۔ یہ ویڈیو آج کے دن میں سامنے آئی ہے جو اب سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے منظر عام پر آئی ہے، اور یہ ویڈیو اصل میں اس ویڈیو سے مکمل طور پر مختلف ہے جب شہباز گل کو پیمز ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا تھا اور پتہ یہ چلا کہ ان کے وارڈ میں کچھ نامعلوم افراد گھس گئے، یعنی ایسے افراد جن کا تعلق پولیس سے نہیں تھا، ایسے افراد جن کا تعلق طبی عملے سے نہیں تھا، لیکن یہ افراد شہباز گل کے وارڈ میں گھس گئے اور پھر اس کے متعلق پی ٹی آئی کے رہنما اعجاز چودھری نے خود بتایا کہ یہ نامعلوم افراد میں نے شہباز گل کے کمرے میں دیکھے۔ اس کے بعد شہباز گل کی جو فیملی پہنچی پیمز ہاسپٹل میں وہ بیچارے بھی روتے رہے، ان میں خواتین بھی شامل تھیں، لیکن شہباز گل کی فیملی کو بھی شہباز گل سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ لیکن اب جو تصاویر اور جو ویڈیوز آج کے دن میں شہباز گل پر تشدد کے حوالے سے سامنے آئی ہیں، یہ تصاویر اب مجھ سمیت کئی صحافیوں کے پاس موجود ہیں، کیونکہ شعیب شاہین جو وکیل ہے انہوں نے جب شہباز گل سے ملاقات کی تو اس ملاقات میں شہباز گل کو انہیں یہ بتانا پڑا کہ میرے نازک اعضاء پر اور میرے پورے جسم پر اتنا تشدد کیا گیا ہے کہ میرا پورا جسم سیاہ پڑ چکا ہے اور اتنا سیاہ ہو چکا ہے کہ جتنا ایک وکیل کا کالا کوٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہی جو وکیل ہیں یہ پھر عمران خان صاحب کے پاس پہنچے۔ عمران خان صاحب کو انہوں نے شہباز گل نے جو پوری ایک داستان سنائی تھی وہ شہباز گل کی داستان عمران خان صاحب کے ساتھ شیئر کی گئی اور پھر خان صاحب کو اس تکلیف دہ حقیقت کے متعلق بھی بتایا گیا کہ شہباز گل کے ساتھ جنسی زیادتی بھی ہوئی ہے۔ لیکن اب آج کے دن میں شہباز گل کے متعلق ایک اور انتہائی مکروہ قسم کی ویڈیو بھی لیک ہوئی ہے اور اس ویڈیو سے اس امپورٹڈ حکومت کا جو ایک گھناؤنا چہرہ ہے اس گھناؤنے چہرے سے بھی نقاب اتر گیا ہے، کیونکہ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہے اور اگر آپ ابھی ٹویٹر پر جا کر دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ شہباز گل کے کیس سے متعلق یہ ویڈیو اس وقت ٹویٹر پر ٹرینڈ بھی کر رہی ہے اور اس پر لاکھوں کی تعداد میں ٹویٹس بھی کیے گئے ہیں۔ اور یہ جو ویڈیو ہے یہ اصل میں ایک خاتون کی ہے، یہ خاتون مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتی ہیں اور یہ خاتون ایک ٹی وی پروگرام میں یہ کہہ رہی ہیں کہ ہاں ہماری حکومت نے شہباز گل پر تشدد کیا، ہاں ہم نے شہباز گل کو مارا، ہاں ہم نے یہ تشدد اس وجہ سے کیا کہ شہباز گل کے ذریعے ہم نے عمران خان تک پہنچنا ہے۔ اور یہ جو ویڈیو سٹیٹمنٹ ہے جو ایک ٹی وی پروگرام میں ایک پرائم ٹائم پروگرام میں عظمہ بخاری نے دیا جو نون لیگ کی رہنما ہے اس وقت وائرل ہے اور اس سے ثابت ہو گیا کہ کس طریقے سے شہباز گل کو رانا ثناء اللہ، شہباز شریف اور یہ جو پی ڈی ایم کی امپورٹڈ حکومت ہے کتنے گھناؤنے طریقے سے ان کو کس وجہ سے ٹارچر کر رہی ہے۔ لیکن یہاں پر مراد سعید کی گرفتاری کے متعلق اور ان کے گھر پر چھاپے کے متعلق بھی ایک تازہ ترین خبر آئی ہے۔ اگرچہ مراد سعید کے اوپر کوئی کیس نہیں تھا، ان کی گرفتاری کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا، لیکن اس کے باوجود ان کی گرفتاری کے لیے یہ ایکشن کیا گیا اور ان کے گھر پر چھاپا مارا گیا۔ اب اس حوالے سے جو ڈیٹیلز آئی ہیں اس میں مراد سعید نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ سوال ہیں اور سوال رہیں گے کہ کیوں آدھی رات کو میرے گھر پر اسلحہ بردار غنڈے بھیجے گئے، کس کے کہنے پر ان کے لیے ریڈ زون کی جو چیک پوسٹ ہیں
ان سے رکاوٹیں ہٹائی گئیں اور وہ کون تھا جس کے کہنے پر ان اسلحہ بردار حملہ آوروں کو اور ان گنڈوں کو ڈپلومیٹک انکلیو اور پی ایم آفس جیسے حساس علاقے سے گزرنے دیا گیا۔ لیکن اس کے بعد جو ویڈیو سامنے آئی ہے وہ بڑی تکلیف دہ قسم کی ہے، کیونکہ مراد سعید نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہم اس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں وطن سے وفاداری اولاد کو گھٹی میں دی جاتی ہے، کیونکہ ہمارے جو باپ دادا ہیں وہ پیشہ ور ضمیر فروش نہیں تھے بلکہ محنت مزدوری کر کے گھر چلاتے تھے۔ ہمارے اسکولوں میں صبح اسمبلی لگا کر حب الوطنی گھوٹ گھوٹ کر ہمیں یہ پلائی جاتی تھی، اور پھر مراد سعید نے بتایا کہ کس طرح سے ان کے گھر پر یہ ایکشن کیا گیا، یعنی کچھ گنڈے بھیجے گئے پولیس کے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں بھیس میں، جن کے پاس اسلحہ بھی تھا، اور اب مراد سعید نے بتایا کہ یہ ہمارے گھروں کو آگ میں جھونکنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہمیں گرفتار کر رہے ہیں، لیکن ہم ان غیر قانونی حربوں سے اور یہ جو ہم پر تشدد کیا جا رہا ہے اس کے باوجود اپنی حقیقی آزادی کی جنگ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ لیکن یہاں پر اب عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا اعلان کر دیا ہے، یعنی شہباز گل کی جو آج کے دن میں تصاویر سامنے آئی ہیں جن میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ شہباز گل کے نازک اعضاء پر تشدد کیا گیا، ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی، تو اس کے بعد آج کے دن میں عمران خان صاحب نے اب ایک بڑا اعلان کیا ہے، اور یہ اعلان اس اعلان سے مختلف ہے جس میں خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم ایک احتجاجی ریلی نکالیں گے، کیونکہ اب پی ٹی آئی کا ایک ہنگامی اجلاس ہوا اور اس اجلاس کے بعد یہ کہا گیا کہ جو سیاسی کارکن ہیں چلے ان کے اوپر کیسز تو بن جاتے ہیں، لیکن یہ جو تشدد ہے اس کو کسی بھی صورت ہم برداشت نہیں کریں گے، اور اب ہم یہ کاز لے کر آگے بڑھیں گے، یہ مطالبہ لے کر آگے بڑھیں گے کہ جن لوگوں نے شہباز گل پر تشدد کیا ان کی شکلیں سامنے لائی جائیں اور کس کے کہنے پر تشدد کیا گیا۔ جب تک اس کی تحقیقات کر کے ذمہ دار سامنے نہیں لائے جاتے ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔